बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दफ़ा एक ईसाई बादशाह ने चंद सवालात लिखकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास भेजे और इनके जवाबात आसमानी किताबों की रूह से देने का मुतालबा किया। इनमें से एक सवाल था कि वह कौन सी कब्र है जिसका मुर्दा भी ज़िंदा और कब्र भी ज़िंदा, और कब्र अपने मदफून को सैर कराती फिरती थी। फिर वो मुर्दा कब्र से बाहर निकलकर कुछ अरसा ज़िंदा रहकर वफ़ात पाया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को फरमाया कि इन सवालात के जवाबात लिख दें। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इस सवाल का जवाब तहरीर फरमाया। वो कब्र जिसका मुर्दा भी ज़िंदा और कब्र भी ज़िंदा, वो मुर्दा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम थे और इनकी कब्र मछली थी जो इनको पेट में रखे जगह जगह फिरती थी, यानी सैर कराती थी। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से मछली के पेट से बाहर आकर अरसा तक हयात रहे, फिर वफ़ात पाई। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या, जिसका कुछ हिस्सा तो ख़ुद कुरान में मज़कूर है और कुछ रवायात हदीस व तारीख़ से साबित है, वो ये है कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम इराक़ में मौसल के मशहूर मकाम नैनवी में बसते थे। इनकी तादाद कुरान करीम में 1 लाख से ज़्यादा बताई है। इनकी हदायत के लिए अल्लाह ताला ने यूनुस अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने ईमान लाने से इनकार किया। हक़ ताला ने यूनुस अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इन लोगों को आगाह कर दो कि 3 दिन के अंदर अंदर तुम पर अज़ाब आने वाला है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कौम में इसका ऐलान कर दिया। कौम यूनुस ने आपस में मशवरा किया और इन पर सब का इत्फाक हुआ कि हमने कभी यूनुस अलैहिस्सलाम को झूठ बोलते नहीं देखा, इसलिए इनकी बात नज़रअंदाज करने के काबिल नहीं। मशवरा में ये तय हुआ कि ये देखा जाए कि यूनुस अलैहिस्सलाम रात को हमारे अंदर अपनी जगह मुकीम रहते हैं तो समझ लो कि कुछ नहीं होगा, और अगर वो यहाँ से कहीं चले गए तो यकीन कर लो कि सुबह को हम पर अज़ाब आएगा। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बाइरशाद खुदावंदा रात को इस बस्ती से निकल गए। सुबह हुई तो अज़ाब इलाही एक स्याह धुएँ और बादल की शक्ल में इनके सरों पर मंडलाने लगा और फ़ज़ा आसमानी से नीचे इनके करीब होने लगा। तो इनको यकीन हो गया कि अब हम सब हलाक होने वाले हैं। ये देखकर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को तलाश किया कि इनके हाथ पर मशरक़ ईमान हो जाएं और पिछले इनकार से तौबा कर लें, मगर यूनुस अलैहिस्सलाम को ना पाया तो खुद ही इहलाक नियत के साथ तौबा व इस्तिग़फ़ार में लग गए। बस्ती से एक मैदान में निकल आए। औरतें, बच्चे और जानवर सब इस मैदान में जमा कर दिए गए। टाट के कपड़े पहनकर अजज़ व ज़ारी के साथ इस मैदान में तौबा करने और अज़ाब से पनाह मांगने में इस तरह मशगूल हुए कि पूरा मैदान आब व बका से गूंजने लगा। अल्लाह ताला ने इनकी तौबा कबूल फरमा ली और अज़ाब इनसे हटा दिया, जैसा कि इस आयत में ज़िक्र किया गया है। रवायात में है कि ये अशूरा यानी 10वीं मुहर्रम का दिन था। इधर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बस्ती से बाहर इस इंतज़ार में थे कि अब इस कौम पर अज़ाब नाज़िल होगा। इनके तौबा व इस्तिग़फ़ार का हाल इनको मालूम न था। जब अज़ाब टल गया तो इनको फ़िक्र हुई कि मुझे झूठा करार दिया जाएगा, क्यों ना कि मैंने ऐलान किया था कि 3 दिन के अंदर अज़ाब आ जाएगा। इस कौम में कानून ये था कि जिस शख्स का झूठ मालूम हो और वो अपने कलाम पर कोई शहादत नहीं पेश करे तो इसको कत्ल कर दिया जाता था। यूनुस को फ़िक्र हुई कि मुझे झूठा करार देकर कत्ल कर दिया जाएगा। अनबिया अलैहिस्सलाम हर गुनाह व मसीयत से मासूम होते हैं, मगर इंसानी फितरत व तबीयत से जुदा नहीं होते। इस वक्त यूनुस अलैहिस्सलाम को तबी तौर पर यह मलाल हुआ कि मैंने बहुक्म इलाही ऐलान किया था कि अब मैं ऐलान की वजह से झूठा करार दिया जाऊँगा। अपनी जगह वापस जाऊँ, किस मुँह से जाऊँ और कौम के कानून के मुताबिक गर्दन जानी बनूँ। इस रंजे व गम और परेशानी के आलम में इस शहर से निकल जाने का इरादा करके चल दिए। यहाँ तक कि बहरे रूम के किनारे पर पहुँच के वहाँ एक कश्ती देखी जिसमें लोग सवार हो रहे थे। यूनुस अलैहिस्सलाम को इन लोगों ने पहचान लिया और बग़ैर किराए के सवार कर लिया। कश्ती रवाना होकर जब वस्ते दरिया में पहुँच गई तो दफ्तर ठहर गई, ना आगे बढ़ती है ना पीछे चलती है। कश्ती वालों ने मनादा की कि हमारी इस कश्ती
مناجنب اللہ یعنی شان ہے کہ جب اس میں کوئی ظالم گناہ گار یا باغا ہوا غلام سوار ہو جاتا ہے تو یہ کشتی خود بخود رک جاتی ہے۔ اس آدمی کو ظاہر کر دینا چاہیے تاکہ ایک آدمی کی وجہ سے سب پر مصیبت نہ آئے۔ حضرت یونس علیہ السلام بول اٹھے کہ وہ باغا ہوا غلام گناہ گار میں ہوں، کیوں نہ کہ اپنے شہر سے غائب ہو کر کشتی میں سوار ہوا ایک طبی خوف کی وجہ سے تھا۔ باذن الہی یہ تھا اس بغیر اذن کے اس طرح آنے کو حضرت یونس علیہ السلام کی پیغمبرانہ شان نے ایک گناہ قرار دیا کہ پیغمبر کی کوئی نقل و حرکت بلا اذن کے نہیں ہونی چاہیے تھی۔ اس لیے فرمایا کہ مجھے دریا میں ڈال دو تو تم سب اس عذاب سے بچ جاؤ گے۔ کشتی والے اس پر تیار نہ ہوئے بلکہ انہوں نے قرآن اندازی کی تاکہ قرآن اندازی میں جس کا نام نکل آئے اس کو دریا میں ڈالا جائے۔ اتفاقاً قرآن اندازی میں حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکل آیا۔ ان لوگوں کو اس پر تعجب ہوا، کئی مرتبہ قرآن اندازی کی، ہر مرتبہ بحکم قضا و قدر حضرت یونس علیہ السلام کا ہی نام آتا رہا۔ قرآن کریم میں اس قرآن اندازی اور ان میں یونس علیہ السلام کا نام نکلنے کا ذکر موجود ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام کے ساتھ حق تعالیٰ کا یہ معاملہ ان کے مخصوص پیغمبرانہ مقام کی وجہ سے تھا کہ اگرچہ انہوں نے اللہ کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہیں کی تھی جس کو گناہ اور معصیت کہا جاتا ہے، اور کسی پیغمبر سے اس کا امکان نہیں، کیوں نہ کہ وہ معصوم ہوتے ہیں، لیکن پیغمبر کے مقام بلند کے مناسب نہ تھا کہ محض خوف طبع سے کسی جگہ بغیر اذن خداوندہ منتقل ہو جائیں۔ اس خلاف شان عمل پر بطور عتاب یہ معاملہ کیا گیا۔ اس طرح قرآن اندازی میں نام نکل کر دریا میں ڈالے جانے کا سامان ہو رہا تھا۔ دوسری طرف ایک بہت بڑی مچھلی بحکم خداوندہ کشتی کے قریب منہ پھیلائے ہوئے موجود تھی۔ یہ دریا میں آئیں تو ان کو اپنے پیٹ میں جگہ دی، جس کو حق تعالیٰ نے پہلے سے حکم دے رکھا تھا کہ یونس علیہ السلام کا جسم جو تیرے پیٹ کے اندر رکھا جائے گا یہ تیری غذا نہیں بلکہ ہم نے تیرے پیٹ کو ان کا مسکن بنایا ہے۔ یونس علیہ السلام دریا میں گئے تو فوراً اس مچھلی نے منہ میں لے لیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یونس علیہ السلام اس مچھلی کے پیٹ میں 40 روز رہے۔ یہ ان کو زمین کی تہ تک لے جاتی اور دور دراز کی مسافتوں میں پھراتی رہی۔ بعض حضرات نے 7، بعض نے 5 دن اور بعض نے 1 دن کے چند گھنٹے مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی مدت بتائی ہے۔ حقیقت حال حق تعالیٰ کو معلوم ہے۔ اس حالت میں حضرت یونس علیہ السلام نے یہ دعا کی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو قبول فرما لیا اور بالکل صحیح و سالم یونس علیہ السلام کو دریا کے کنارے پر ڈال دیا۔ مچھلی کے پیٹ کی گرمی سے ان کے بدن پر کوئی بال نہ رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے قریب ایک کدو لوکی کا درخت اگا دیا، جس کے پتوں کا سایہ بھی حضرت یونس علیہ السلام کے لیے ایک راحت بن گئی، اور ایک جنگلی بکری کو اللہ تعالیٰ نے اشارہ فرما دیا کہ وہ صبح و شام ان کے پاس آ کھڑی ہوتی اور وہ اس کا دودھ پی لیتے تھے۔ اس طرح حضرت یونس علیہ السلام کو اس لغزش پر تنبیہ بھی ہو گئی، اور بعد میں ان کی قوم کو بھی پورا حال معلوم ہو گیا۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔